औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा हमेशा जी चाहता है कि ज़्यादातर कि इस्तग़फ़ार और अल्लाह ताला की रहमत पे बात की जाए। एक दफ़ा शायद 2017 की बात है, मैं जब उम्रा के लिए गया तो वहाँ पे एक रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल सामने एक हदीस मुबारक थी। तो लोग बड़े शौक़ के साथ उसको पढ़ रहे थे। तो मुझे ज़ाहिर अरबी इतनी तो नहीं आती कि मैं वो हदीस को उर्दू में समझ सकता, वो अरबी में थी। तो मैंने एक साहब से पूछा ये क्या लिखा है। कहते ये हदीस मुबारक है जहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि रोज़े क़यामत मेरी शफ़ाअत सबसे ज़्यादा उन लोगों के लिए होगी जो ज़्यादा गुनाहगार होंगे। तो ये एक बड़ी हौसला अफ़ज़ा बात थी। गुनाहगार तो हम हैं, बशर हैं, बशरी तकाज़े लगे हैं, गलतियाँ, कोताहियाँ, गुस्ताखियाँ तो होनी हैं, लेकिन गुनाह का एहसास होना चाहिए। मुझे एक वाक़या याद आ रहा है जो तारीख़, इस्लामी तारीख़ जिन्होंने पढ़ी है उनको ये वाक़या बख़ूबी याद होगा कि इसके रावी हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में जलवा अफ़रोज़ थे। तो एक ख़ास उम्र सीधा बुज़ुर्ग मस्जिद में तशरीफ़ लाए। हाथ में स्टिक छड़ी पकड़ी हुई थी। उम्र कमोबेश 100 साल या 100 साल से भी ज़्यादा। तो ये नहीं, यहाँ से जब थे ये लटक के नीचे आ गए थे तो इसको उठा के रास्ता देख के चल रहे थे। आके बाअदब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ गए, सलाम अर्ज़ किया और अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ज़िंदगी में कभी कोई नेक काम नहीं किया, ज़िंदगी में गुनाह ही गुनाह किए हैं। मैं जब भी अपनी याददाश्त पे ज़ोर देता हूँ तो मुझे हर तरफ से अपने गुनाह नज़र आते हैं, नेकियां नज़र नहीं आती। मैं बहुत परेशान हूँ, क्या मेरी बख्शिश हो जाएगी? अब मैं इतना बूढ़ा हो चुका हूँ कि मैं कोई मज़दूरी नहीं कर सकता, बल्कि मैं इतना बूढ़ा हो चुका हूँ कि नमाज भी पूरी नहीं पढ़ सकता। इतना बूढ़ा हो चुका हूँ कि कोई मज़दूरी नहीं कर सकता कि मैं उसको सदका खैरात कर सकूँ। मैं इस काबिल नहीं हूँ कि तलवार उठाकर जहाद के लिए जा सकूँ। तो क्या इस हालत में जो कुछ मेरा माजी आपने सुना है, ये तो मैंने मुख्तसर अल्फाज में आपको सुनाया है, तो क्या मेरी बख्शिश हो जाएगी? ये सुनने के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों से बहुत ज़्यादा आंसू जो है वो निकलना शुरू हो गए। सब सहाबी परेशान हो गए। जब थोड़ी देर से आपकी हालत संभली तो आपने फरमाया, ए बुज़ुर्गवार, अल्लाह ताला के ख़जाने में कोई कमी नहीं कि आप मेहनत करें, मज़दूरी करें और सदका दें और उसका ख़जाना भरें। उसका ख़जाने में कोई कमी नहीं है। जहाद करने वालों की अब कोई कमी नहीं है और जानिसारों की कोई कमी नहीं है। अल्लाह ताला को आपकी इबादत की ज़रूरत नहीं है। नमाज़ पढ़ें, जितनी आप पढ़ सकते हैं फ़र्ज़ पढ़ लिया करें। मैं वादा करता हूँ कि रोज़े क़यामत मैं आपकी सिफारिश करूँगा और आप बग़ैर हिसाब किताब के बख्शे जाएंगे। आपका ये जो बयान है और जो आपने गुनाहों का इकरार किया, ये अल्लाह ताला सुन रहे हैं। तो साथ ही ये भी बात बताता चलूँ कि अल्लाह के नबी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब असहाबा इकराम को की तरफ तवज्जो दिलाई, की तरफ तवज्जो करके फरमाया कि रोज़े क़यामत जब हिसाब किताब का वक्त आएगा तो अल्लाह ताला अपनी रहमत की चादर तान लेंगे, अपने फ़ज़ल की चादर तान लेंगे और फरमाएंगे, ऐ मेरे बंदे बता ये गुनाह किया था,
اب اس بندے کی ٹانگیں کانپ رہی ہوں گی، وہ گواہی دیں گے ہاں، بلکہ وہ خود کہے گا ہاں میں نے کی ہے۔ پھر کہیں گے یا اللہ تعالیٰ پوچھیں گے یہ گناہ تم نے کیا ہے؟ وہ کہے گا ہاں۔ یہ چھوٹے چھوٹے گناہ، ابھی گناہ کبیرہ کی بات نہیں آئی، تو ٹانگیں کانپنا شروع ہو جائیں گی سب کی، سب گھبرائے ہوئے ہوں گے کہ چھوٹے چھوٹے گناہوں میں پتہ نہیں ہمیں کیا سزا ملنے والی ہے، اور بڑے جو گناہ ہم نے گناہ کبیرہ کیے ہیں ان پہ کیا سزا ملے گی۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ چھوٹے چھوٹے گناہ جو تم نے کیے ہیں اور تم تسلیم کر رہے ہو، اور دنیا میں بھی جب تم تھے تو وہاں بھی تم یہ جو گناہ کرتے تھے تو تمہارے دل کے اندر احساس پیدا ہوتا تھا کہ ہاں یہ غلطی مجھ سے ہوئی ہے، دل میں سوچتے تھے یہ میں نے غلط کام کیا، یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، یعنی تمہارے اندر احساس ندامت تھا اپنے گناہوں کے بارے میں۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کہ فرمائیں گے میں وہ جتنے چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں یہ سب نیکیوں میں بدل رہا ہوں۔ تو پھر اس وقت وہ شخص خوشی کے مارے بولے گا یا اللہ میں نے تو پھر بہت بڑے بڑے گناہ کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ان بڑے گناہوں کے بدلے میں تجھے زیادہ انعام دوں گا۔ وجہ یہ ہے کہ جب تم بڑے گناہ کرتے تھے تو اس وقت تمہیں زیادہ احساس ندامت ہوتا تھا، زیادہ سر جھکتا تھا، زیادہ پریشان ہوتے تھے کہ روز قیامت میرا کیا بنے گا۔ تو یہ جو احساس تم دنیا میں کرتے رہے ہو آج مجھے اس کی قدر ہے۔ میں اس وقت بھی کرتا تھا اور میں منتظر تھا کہ کب میرا بندہ روز قیامت میرے پاس آئے، اپنے گناہوں کا اقرار کرے اور میں اسے بخش دوں، اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی چادر کے تلے اس کو جنت عطا کریں گے اور اس کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے، یہ سننے والوں کو بتا دوں گی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آج سے ہی آپ گناہ کرنا شروع کر دیں۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا، پہلے بھی کئی دفعہ بلکہ کہہ چکا ہوں کہ توبہ کی آس پر، کہ توبہ قبول تو اللہ نے کر ہی لینی ہے، توبہ کی قبولیت کی آس پہ گناہ کرنا گناہ کبیرہ ہے۔ اگر غلطی اول تو غلطی کوتاہی سے گریز کرنا لازمی ہے، اگر ہو جائے تو احساس ندامت ہونا چاہیے، آنکھوں میں آنسو ہونے چاہیے، دل میں خوف ہونا چاہیے، آخر رب کریم کے پاس جانا ہے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، معافی مانگ لے، دل سے معافی مانگ لے اور توبہ کرے کہ یا اللہ میں آئندہ نہیں کروں گا، آج معاف کر دے، بھلے اگلے ہی لمحے پھر ہو جائے، لیکن جب بھی کرے صدق کے دل سے معاف کرے تو اللہ تعالیٰ کو سب یاد ہوگا۔ اس دن وہ پھر اللہ تعالیٰ جو شخص دنیا میں کثرت استغفار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو بخش دیں گے، بغیر حساب کتاب ہی سمجھ لے بخش دیں گے، کوئی حساب کتاب لیں گے ہی نہیں، بلکہ جو حساب کتاب بھی لیں گے اتنے پیار سے ہوگا کہ وہ آسانی کے ساتھ خوشی خوشی جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ سو ہم سب مسلمانوں پر لازم ہے، ہم سب پر لازم ہے، کیونکہ ہمارا قرآن جو ہے وہ یا الناس کے نام سے پکارا جاتا ہے ہم کو، یہ سب انسانیت کے لیے ہے۔ تو گناہوں پہ ندامت جو ہے یہ ضروری ہے، جب غلطی ہو جائے تو اللہ سے معافی مانگ لے، اللہ معاف فرما دیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔